Assalamualaikum. Grand Minawalo Musafaro. Dawak Mujha Kotli Kala Bazaar Kiyo. Roji Muzikare Re. Bazaar Dere Kha Garam De. Poishe. Udra Gara. Na tan po TV. Dawak Da Shishe Dare Ma. Dawak Da Shishe Dare Ma. Word Pi Jaan Ho Ki Dekki Na Wari Ho. Vainu Mani Kamakla. हम मुसाफर होता हुआ मुझे कोटी गला बाबा जोर की हूँ रुचि पहले रीज है पहले मुझे घर है खैर था दो दो उस चूल खाले गुड़न दर गुड़न द चाल दे ये कारण जैसे ये ना वाला पारण में कभी पास की प्यूरेस होने वेस्ट अदर तो सुख रहा रज़ुब के रस कोली ये जोर बसे होने चार रस कोली जोर लोसिनो पे क्या चीज था ये बड़ा एक्टिव है ओ आशे को अलग सड़ा दल तक के स्पेशल कॉल हां फिर सो ना ना बड़ा बस गुरे गुरे की वो जो फला जुड़ा है हां सो के रिकुंत दे वे जी पोक से खड़ी जुड़े ने और वॉच हवा कोड़ी में कोड़ी बबू ही रे वॉच पे के वाया के ना यार चाटा हां जी दी बिली लोड करें वो सुनान रोड में गैस सलाम अमीर हमदा सलाम वालेकुम सलाम अमीर हमदा रोड लाने को बम खो रज हो भी हां हां दे तुम गाड़ी उठे रज बुद होत भी नॉन दिख ली की हां कहते के ना पहले रुक जा ना जब आया बच्चा था कहना हां सोड़े आओ लोन दी कुदी जो खैर सा नवी दा नवी के डर रज भी दी टीम के हाले गुलाम बेदेन दे गुदी लोन देना होता मुझे राव नहीं होता आप तारीफ से टाइम ना 720 या 722 हर सिनिया कछत तखीज ना कछत तखीज और दा कर तू दोस्त ना रे हां जी सिग्नल हमारा डेर शर्मा में रखो सी जगह के खबर मिस्टना हो है खबर मिस्टना हो कना पे वहां मखाई को करम बरदी जो सब में पेशावर स्पेशल खास्ते हुई सा कुछ दो दिन मौख खराब थी पेशावर स्पेशल से ना कोर खाले किसी पेशावर दा रवंदा रोल में ना एक्सीडेंट कर फिर उसने मौत की मौत ही से कुछ देना है स्पेशल है वो सा मैं शहरा स्पेशल रो तो मैं या खैर का पबेव में बेव बिन जो सब और रवान है मीटर के गैसा छो मत पूछते हैं रबी ट्रे कोर चीते से वो सा हां पार्ट वो सो पार्ट तो चीज है तेरे से पता मुझ पे बेव तो फलीरा हो सपा तला की उड़ते वे जी हां शरपा किधर से मुझ का कोर होने की पमख ओ अरे कवर है जी कोरनारे तो देखो ले के ना कोरनारे वो पढ़ लो जवे देखो लूदा कोरनारे
بسیت تیسی جاد دی دکتر بس اگه بیا فیلدر لی دلی و پوشوی دکتر لوڈ بس اگه تا بیا ورخط دلی دی دکتر لوڈ دی که دای یه اووی پوشی چکنی تو سی سی نسی نم اسکال نرنگ نشان نباد وسیله دنه زده نمانزه تا رو بودو ما و شزیب دنه کور دلوڑو بدنا لوڑو انٹرنیٹ صحیح شی واز دکھا چاہے انٹرنیٹ بگا دیکھ لے گا مسئلہ کا بولا دکھا مکتی شیشہ ہوگی روا اگر شی عبداللہ سے کہ وہ دور علمہ اون دغه دغه نوڅه کا سوک رنگونه منګونه کوي روشي د نو مستر کاش تاره او کا سوک اختر اختر او په یا خوب وبونه ها او کینه لګی د کلی نه نو اچ یولو دې موږ کلی نه واره دبه دبه چې راکوس کړه عبد الله ته په پرو میډر شروع کوښیو یاره پرو ته گیټار به روزي نه پاس کوو ا پورا سمې راغله هغه بیګار دا ویک دی کوي کو سره دی بس بریتو نه وته شو هغه دا فرنج جوړو وی کو تا چې هغه دا به کورسه په کور کې به دا پښور پاسې در کې کینم مخې دا یو وړي کې سپیکر لګي الګا سپیکر هم شته وړي کې صحیح جی او مخې دا سودار می غړولې برده کوم نو شته که بابوز بیت تا که برده کوم نو
اگر باکسه و نتاله کنه.